बहनों और भाइयों, आज कल वाले ही विषय पर बोलने के लिए दोबारा आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। क्रम कल वाला जो है जहाँ से टूट गया था, लगभग वहीं से शुरू कर रहा हूँ मैं। हिंदुस्तान में जब सूफियों ने कदम रखा और यहीं पर जब उसके अलग अलग संप्रदाय चलने लगे, तो ख़ास जो उसके सिलसिले कहा जाता है, 4 सिलसिले मिलते हैं। ये 4 सिलसिलों में से एक सिलसिले का नाम चिश्तिया सिलसिला था, दूसरा सिलसिला सोहरवर्दिया, तीसरा सिलसिला कादरिया, चौथा सिलसिला नक्शबंदिया। ये 4 सिलसिले थे। इन चारों सिलसिलों में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क हो ऐसा कुछ नहीं था। इन दोवें आपस में कोई द्वेष हो ऐसा भी नहीं था। एक सिलसिले के लोग दूसरे सिलसिले के लोगों का बहुत आदर करते थे, एक दूसरे के साथ मिलते थे। एक बार ऐसा भी हुआ कि दिल्ली की सियासत ने इस बात की कोशिश की कि हज़रत निज़ामुद्दीन का, जो कि चिश्तिया सिलसिले के बुज़ुर्ग थे, उनका असर कम करने के लिए एक और उनसे किसी बड़े बुज़ुर्ग को यहाँ ले आएँ ताकि ये आपस में दोनों सिलसिले के लोग लड़ने लगें और सियासत का या राजनीति का फ़ायदा हो जाए। तो एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग को बुलवाया गया था। जब वो दिल्ली आए और बादशाह के दरबार में पहुँचे, बादशाह उनको के इस्तकबाल के लिए जब महल में गए तो पहुँचा, तो पूछा उन्होंने कि आप जब दिल्ली में आए तो सबसे पहले आपकी मुलाकात किससे हुई? तो उन बुज़ुर्ग ने कहा कि मेरी मुलाकात, मेरी खुशनसीबी है कि उस आदमी से हुई जो दिल्ली का सबसे अच्छा आदमी है, सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम, मतलब आदरणीय आदमी है। तो उन्होंने कहा, भाई वो ऐसा कौन है आदमी? तो उन्होंने कहा कि हज़रत निज़ामुद्दीन। अब वो हज़रत निज़ामुद्दीन के ख़िलाफ़ ही उनको लाया था और वो इस किस्म की बात कर रहे थे। यहाँ ये मैं बताना चाहता हूँ कि इन सिलसिलों के लोग भी एक दूसरे की भी बहुत इज्जत करते थे। आपस में इनके कोई लड़ाई झगड़े नहीं थे। थोड़ी बहुत तब्दीलियाँ ज़रूर हो सकती थी। जैसे चिश्तिया सिलसिले के लोग मौसीकी या म्यूज़िक उसको पसंद करते थे और चिश्तिया सूफियों की महफ़िलों में म्यूज़िक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था। कव्वालियाँ हुआ करती थी, कव्वालियों की महफ़िलें हुआ करती थी। दूसरे सिलसिलों में ऐसा कुछ नहीं था। इन चारों सिलसिलों में एक बात बहुत मुश्तरक थी और वो ये कि राज दरबार से ये कोई संबंध नहीं रखते थे। बादशाह अगर इनको बुलाना चाहता था तो कम से कम चिश्तिया सिलसिले के लोग तो साफ इनकार कर देते, नहीं जाते थे। इसका भी एक किस्सा मिलता है कि एक बार बादशाह ने हज़रत निज़ामुद्दीन को तलब किया कि वहाँ आएँ। उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं फ़कीर हूँ, खानका में रहूँगा, दरबारों से कोई वास्ता नहीं रखता। बहुत कोशिशें की अलग अलग लोगों को भेजकर उसने। हज़रत निज़ामुद्दीन माने नहीं, इस बात को माने ही नहीं कि वो दरबार में जाएं। तो उन्होंने हज़रत अमीर खुसरो से कहा कि तुम ज़रा उनको टटोलो और उनसे ये कहो कि अगर वो नहीं आते तो मैं ख़ुद उनकी खानका में हाजिर हो जाऊँगा। बादशाह ने अमीर खुसरो से जब ये कहलवाया, अमीर खुसरो ने हिम्मत करके हज़रत निज़ामुद्दीन से कहा कि बादशाह आपसे मुलाकात के लिए यहीं आना चाहते हैं। अब कोई भी और आदमी होता तो खुश होता कि बादशाह उसकी चौखट पे आ रहा है। हज़रत निज़ामुद्दीन जो है एकदम घबरा गए और इसके बाद कहा, अमीर खुसरो, तुम्हें मालूम है कि मेरी खानकाह के 2 दरवाज़े हैं। अगर बादशाह एक दरवाज़े से यहाँ दाखिल होगा तो निज़ामुद्दीन दूसरे दरवाज़े से बाहर निकल जाएगा। मतलब बादशाह से मिलना ही पसंद नहीं करते थे। उनका जो ताल्लुक़ रहता था वो पब्लिक के साथ रहता था। जो काम वो करते थे उसका कोई सिला नहीं चाहते थे, कोई सम्मान नहीं चाहते थे, और ये जो काम करते थे ये इंसानियत के लिए काम किया करते थे। तो ये जो 4 सिलसिले थे, इन सिलसिलों में भी एक ऐसा होता है कि कोई भी चीज़ ज़माने की एक जैसी नहीं रहती, उसमें कहीं ना कहीं कुछ तब्दीलियाँ आती रहती हैं। बहुत से अलग अलग लोग रहते हैं, वो अपने रास्ते निकालते रहते हैं। तो इसमें अभी बहादुर शाह ज़फ़र के एक पोते थे, अख्तर मिर्ज़ा, आप मिर्ज़ा अहमद अख्तर। उनकी एक पुस्तक 19वीं सदी के बिल्कुल शुरू में छपी थी, मनाक़िब फ़रीदी नाम से। उसमें उन्होंने उस ज़माने के यानी 20वीं शताब्दी के शुरुआत के दौर के कुछ लोगों का उन्होंने ज़िक्र किया है कि किस किस किस्म के सूफ़ी और सूफ़ियों के ग्रोह हुआ करते थे, संप्रदाय हुआ करते थे। तो उसमें उन्होंने ज़िक्र किया कि एक महमूद शाही हुआ करते थे जो गले में मूंज की रस्सी बांधा करते थे।
جلال یا سرخ بخاری ہوتے تھے، اور اس گروہ کے جو صوفی ہوتے تھے ہرن کا سینگ اپنے پاس رکھتے تھے، کبھی کبھی اسے بجاتے بھی تھے۔ سرخ سندھی ہوتے تھے، وہ کوڑا اپنے پاس رکھتے تھے اور کبھی کبھی اپنے جسم پہ کو تکلیف پہنچاتے تھے، ایذا پہنچاتے تھے۔ ایذا پہنچانا، اپنے آپ کو درد یا دکھ دینا، یہ بھی صوفیوں کے پاس رہا ہے۔ وہ مشہور قصہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک بار ایک صوفی نے اپنے بچے کو، جو کئی دن کے بعد اس کے سامنے آیا تھا، چھوٹا بچہ تھا، اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر بچے کو دعا دی، بیٹا خدا تجھے دکھ دے، تجھے درد دے، تجھے پریشانی دے، تجھے مصیبت دے۔ تو ایک دم لوگ گھبرا گئے کہ یہ کیا کر رہے ہیں، یہ دعا ہوئی کہ بد دعا ہوئی؟ لیکن یہ صوفیوں کی دعا ہوتی تھی، کیونکہ آدمی کو پر جو دکھ آتا ہے، پریشانی آتی ہے، مصیبت آتی ہے، اس میں اس کو سنتولن برقرار کرنا پڑتا ہے، اور آدمی کو انسان بنانے میں بہت بڑی چیز کا رول ادا کرتا ہے دکھ یا درد۔ اس لیے صوفیوں کی دعا یہی ہوا کرتی تھی۔ اور جن سلسلوں کا انہوں نے ذکر کیا، اس میں ایک موسیٰ شاہی ہوا کرتے تھے، یہ سدا سہاگی بھی کہلاتے تھے، اور سرخ رنگ کی اوڑھنی اوڑھتے تھے عورتوں کی طرح سے۔ یہ رسول شاہی ہوا کرتے تھے، یہ اپنے چہرے پہ مٹی لگا لیا کرتے تھے، تکونا رومال باندھتے تھے، اور اپنی بھویں، اپنا سر، اپنی مونچھیں، اپنی داڑھی، یہ سب منڈا دیتے تھے اور رومال سر پہ باندھ لیتے تھے اور مٹی چہرے پہ لگاتے تھے۔ اسی طرح قاسم شاہی ہوا کرتے تھے، وہ اپنے پیروں میں گھنگرو باندھ لیا کرتے تھے، اور گھنگرو باندھ کر ان کی صوفیوں کے محفل میں دھمال کیا کرتے تھے۔ دولہ شاہی ہوتے تھے، وہ اپنے ماتھے پر ایک ایسی سیدھی سی لکیر جو ہے وہ بنا لیا کرتے تھے، اور سلام نہیں کرتے تھے، السلام علیکم کہنے کے بجائے کہتے تھے عشق اللہ، یا کہتے تھے فقر اللہ، اور اس کا کوئی اگر ان کو کہتا تھا عشق اللہ تو اس کے جواب میں جیسے وعلیکم السلام کہا جاتا ہے تو کہتے تھے صدا رہے عشق، صدا رہے عشق۔ یہ لوگ الف اللہ کے فقیر کہلاتے تھے۔ اسی طرح دکن میں آنندی ہوا کرتے تھے، اور یہ مسلمان نہیں ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ ناتھ شاہی فقیر ہوا کرتے تھے، گدا نارائنی ہوتا تھے، ان میں سب میں کچھ میں ہندو مسلمان سب ملے ہوئے رہتے تھے۔ گدا نارائنی جو ہے اپنے کندھے پر ایک گدا رکھا کرتے تھے۔ قرونکر صاحب نے ایک بار مجھ سے ذکر کیا تھا کہ ان کے بسمت میں کوئی فقیر ہوا کرتا تو ملامت یا طبقے سے ہوتا تھا۔ تو کچھ صوفی ایسے ہوتے تھے جو ملامتی طبقے کے ہوتے تھے، ان پہ جتنی لعنت و ملامت کی جائے، ان کو جتنا برا بھلا کہا جائے، ان کو جتنا ذلیل کیا جائے، اس پر خوش ہوتے تھے اور کوئی بدلہ ودلہ نہیں لیتے تھے۔ تو اس قسم کے کوئی تھے، مگر ان کے ساتھ جو انہوں نے بات بتائی تھی مجھے قرونکر صاحب نے، تو وہ بڑی عجیب تھی میرے لیے، اور اس کی کہیں اور سے پشٹی نہیں ہوئی، کیونکہ بسمت کا ذکر تھا تو بات تو انہوں نے بتائی وہ سچ ہوگی کہ کوئی وہ جو فقیر تھے وہ شیطان کے نام کا پیالہ پلایا کرتے تھے کسی کو بھی، اور کلمہ پڑھانے کے بجائے شیطان کا نام لیا کرتے تھے، اور اس طرح سے اپنا مرید بنایا کرتے تھے۔ وہ زیادہ معلومات مجھے اس سلسلے میں ہو نہیں سکی تھی۔ اس کے بعد انصاریہ ہوتے تھے، جو لوہے کا گرز اپنے پاس رکھتے تھے اور اپنے بدن کو لیتے۔ مجددیہ ہوا کرتے تھے، وہ چراغ ہاتھ میں لے کر کے اور کچھ گاتے رہتے تھے ہمیشہ۔ اسی طریقے سے بہت ساری فقیروں کی قسمیں ہوا کرتی تھیں، اور یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں ایک دوسرے کے پورک ہوا کرتے تھے، ایک دوسرے سے کوئی دشمنی نہیں رکھتے تھے، ایک دوسرے سے ملتے جلتے رہتے تھے، اور یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں پبلک میں کام کیا کرتے تھے۔ یہ سارے جو اثرات ہیں حضرات دوستوں، یہ اثرات خالص ہندوستانی ہیں۔ یہ اس قسم کے جو گروہ ملتے ہیں وہ کہیں اور ہندوستان کے باہر کہیں نہیں ملتے، تو یہ ہمارے یہاں کے سادھوؤں اور سنتوں اور دوسرے جو لوگ ہیں فرقوں کے، ان کے اثرات سے اس قسم کے فرقے ہمارے یہاں وجود میں آئے۔ خالص انڈین چیزیں، انڈین نئے سے ان سارے اس میں گھنگرو وغیرہ والی ساری چیزوں میں ہمیں نظر آتی ہے۔ ایک اور صوفی تھے، ان کا نام تھا حضرت غوث علی شاہ۔ ان کی ماں بچپن میں مر گئی تھیں۔ ماں کے مرنے کے بعد پڑوس میں ان کے ایک برہمن لیڈی رہا کرتی تھیں، انہوں نے دودھ پلایا تھا اپنا، ان کے کوئی اولاد نہیں تھی۔ یہ بڑے ہو گئے، اور جب ان کا دیوحسن ہوا تو انہوں نے، ان صوفی نے جس طرح سے ہندو ودھی ودھان کے ساتھ اپنا سارا اپنی ماں کا ان کا کریا کرم کرتے ہیں، اپنے باپ کا اپنے ماں کا، بالکل اسی طریقے سے انہوں نے ودھی ودھان کے ساتھ ساری رسمیں انجام دی تھی، اور کہا تھا کہ آج ان کا بیٹا ہوتا تو ایسا ہی کرتا، اب ان کا بیٹا میں ہی ہوں تو یہ سب مجھ پر جو ہے لازم ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ وہ ہریدوار جا کر بھی انہوں نے ساری رسمیں ادا کی تھیں۔ اپ مہادویپ کے مسلمانوں میں
جو رسم و رواج اور بھی بہت سے چلے آ رہے ہیں جن کو غیر اسلامی کہتے ہیں بہت سے لوگ، خالص اسلام والے لوگ، لیکن وہ اس میں سے 95% ایسی ہیں جو خالص ہندوستانی ہیں، جن کو بلکہ حسن نظامی صاحب نے لکھا تھا کہ ہندوانہ ہیں۔ اب وہ کیا تھے؟ جیسے بچوں کی سلامتی کے لیے، مرادوں کو پوری کرنے کے لیے دیوی دیوتاؤں کی مورتیوں کے سامنے منت کے دیپ جلائے جاتے تھے۔ ہندوستانی مسلمانوں نے درگاہوں اور مسجدوں میں دیپ جلانے کی جو روایت قائم کی وہ انہی کو دیکھ کر کی تھی۔ اور آپ نے وہ گانا سنا ہوگا دمادم مست قلندر، اس میں لائن ہے 4 چراغ تیرے بالن لائیں، تو 4 چراغ جو جلائے جاتے ہیں، تو یہ جو ہے ہندوؤں سے جو دیوتاؤں کو اور مندروں میں دیپ جلاتے ہیں اس سے یہ مسلمانوں نے اس رسم کو لی تھی۔ اسی طرح شادیوں میں بینڈ بجانا، ابٹن کھیلنا، ہولی کھیلنا، مہندی لگانا، مایوں بیٹھنے کی رسم، بارات کو روک کر نیک مانگنے کی رسم، چوتھی چالے وغیرہ، اس قسم کی بہت ساری شادی بیاہ وغیرہ کی رسمیں ہیں۔ یہ ساری رسمیں جو ہیں مسلمانوں نے اور ان صوفیوں نے ان کو جائز قرار دیا اور ہندوستانی مسلمانوں نے ہندوؤں سے سیکھی تھی۔ اسی طرح گلے میں جنیو ڈالتے ہیں جس طرح براہمن، تو اجمیر والے خواجہ کے عرس کے موقع پر لوگ مسلمان جو ہے قلاوہ یا بدھی کے نام سے اسی طرح سے ایک ڈوری ڈالتے ہیں، جو چند دنوں کے بعد وہ اتار دیتے ہیں، زندگی بھر نہیں ڈالے رہتے۔ پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ تیرتھ یاترا پر جو لوگ جایا کرتے تھے وہ ایک چھڑی میں کپڑا لپیٹ لیتے تھے، ہاتھ میں لے لیتے، اور یہ پرتیک سمجھا جاتا تھا یاترا کا، اور اسے دیکھ کر اور لوگ بھی مختلف گاؤں کے ان کے ساتھ ہو لیتے تھے کہ یہ یاترا جا رہی ہے کسی مندر کو یا کسی تیرتھ استھان کو، تو وہ بھی چلے جاتے تھے۔ جب مسلمانوں میں عرس بزرگوں کے ہونے لگے، جیسے اجمیر کا عرس یا کلیہ شریف کا عرس یا لاہور کے عرس، تو اس عرس کے لیے جو لوگ نکل کر جانے لگے تھے انہوں نے بھی یہی مسلمانوں نے طریقہ اپنایا کہ ایک چھڑی لے لیتے تھے، اس پر کپڑا لپیٹ لیتے تھے، اور اس قسم کی چھڑی آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ امرناتھ کی یاترا جو ہوتی ہے اس میں کشمیری لے کر جایا کرتے تھے، یا اب بھی اور دوسرے لوگ لے کر جاتے تھے۔ چھڑیوں کے میلے لگتے تھے مہرولی میں، اب بھی جو ہے چھڑیوں کا میلہ آج تک لگتا ہے۔ امرناتھ کی یاترا کی بات میں نے کہی ہے، اس کو چھڑی مبارک کہتے ہیں۔ ہندوؤں کے یہاں پریکرما کا ایک طریقہ تھا، اور اس کے جو ہے مورتی کے گرد پریکرما کرتے تھے، چکر لگاتے تھے۔ مسلمانوں نے وہ بزرگوں کی قبروں کے آس پاس چکر لگا کر پریکرما کا طریقہ ہندوؤں سے سیکھا اور یہ پریکرما کرنے لگے۔ اسی طرح سندل چڑھانا، پھول چڑھانا، اگربتی جلانا، یہ ساری چیزیں جو ہیں ہندوؤں سے مسلمانوں نے اثر قبول کیا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جیسے دیوالی پر دیپ جلائے جاتے تھے، آتش بازی کی جاتی تھی، پھلجھڑیاں چھوڑی جاتی تھی، مہتابیاں چھوڑی جاتی تھیں، مسلمانوں نے خاص طور سے اتر بھارت کے مسلمانوں میں اس کے شبرات کے موقع پر یہی ساری چیزیں کی جاتی تھیں کہ روشنی کی جاتی تھی، اور اس کے بعد پھلجھڑیاں، پٹاخے وغیرہ یہ سب ہوتے تھے اسی طرز پہ، دیوالی کی طرز پر۔ ہولی جو ہے یہ صوفی لوگ بھی کھیلنے لگے تھے، صوفی خانقاہوں میں ہولی کھیلی جاتی تھی، اور وہ ہولی جو ہے صوفیوں کی دھمال کے ساتھ بھی بدل جاتی۔ ایک بڑے مشہور گیت آپ نے قوالوں کے سنے ہوں گے، آؤ رے چشتیوں ہولی کھیلو، خواجہ پیا مورے آنگن آئے، یہ اب بھی گائے جاتے ہیں اور آج بھی وہ ہولی کھیلی جاتی ہے۔ میں نے ادھر کچھ مجھے لوک گیتوں کے کچھ ریکارڈز حیدرآباد کے ملے تھے، یہاں شادیوں میں اپٹن کے ساتھ ہولی کھیلی جاتی تھی اور ہولی گائی جاتی تھی، جو اب بھی گائی جاتی ہے اور کھیلی جاتی ہے۔ ریڈیو سے بھی اس قسم کے گیت کئی بار حیدرآباد سے براڈ کاسٹ ہوتے ہیں، آپ لوگوں نے بھی سنے ہوں گے، حیدرآباد یہاں سے قریب ہے۔ اسی طرح شادیوں میں بہت ساری رسم، اس کا تو میں ذکر کر چکا ہوں۔ اردو شاعری کا اگر ہم ادھین کریں تو بہت ساری مثنویوں میں، بہت سارے مرثیوں میں اور بہت ساری داستانوں میں ہمیں ایسے کئی منظر مل جائیں گے کہ وہ ساری کی ساری جو رسمیں ہیں جو مسلمانوں نے اپنے اہل وطن سے، ہندوؤں سے سیکھی ہیں، وہ اس میں ہمیں مل جاتی ہیں۔ تو جب ایک جگہ لوگ رہتے ہیں تو یہ ایک دوسرے پہ اثر پڑتے ہیں، ان اثرات سے ایک انسان دوسرے انسان کے اثرات سے محفوظ نہیں رہ سکتا، تو یہ اثرات ہیں۔ اور ان ساری چیزوں کو یگانیت کے لیے، ایک دوسرے سے ملنے کے لیے صوفیوں نے کہا کہ یہ اسلام کے ورودھ میں نہیں ہے، ورودھ چیز نہیں ہے، یہ جو ہے آپ اپنا سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک سب سے بڑی چیز، ایک تہوار کی شکل جس نے اختیار کر لی، وہ ہے بسنت جو ہے ہندوستان بھر کی جتنی بھی چشتی درگاہ ہیں، جتنی چشتی مزارات ہیں، ان پر آج بھی بسنت
बसंत मनाई जाती है। बसंती कपड़े सूफी लोग पहनते हैं, बसंती रुमाल, अगर कपड़े बसंती नहीं पहने तो रुमाल रखते हैं, बसंती टोपी रखते हैं, सरसों के फूल हाथ में लेते हैं, गाते हैं बजाते हैं, जुलूस की शक्ल पे मज़ार में जाते हैं, कव्वालियाँ होती हैं। और अमीर खुसरो ने बहुत से बसंत लिखे हैं। शाह नियाज़ एक बुज़ुर्ग है, उन्होंने बहुत से, बहादुर शाह ज़फ़र जो आखिरी मुग़ल बादशाह थे, इन्होंने इनकी जो बड़े शान से बसंत ये खेलते थे ये, और बसंत पर इनके बहुत सारे गीत लिखे हैं। एक शायर और बड़ा अलबेला शायर था, गालिब के आगरा में रहने वाला नज़ीर अकबर आबादी, उसकी होलियाँ और उसके बसंत, ये तो ये समझिए कि हिंदुस्तान में लोकगीतों का दर्जा रखते हैं और सब जगह वो मिलजुल कर मनाए जाते हैं। भारतीय चिंतन में आध्यात्म या रूहानियत को बहुत आला मुकाम रहा है, लेकिन सूफियों के बारे में ये कहा जाता है कि दुनिया और उसकी तमाम चीज़ों को छोड़कर और उस दुनिया की सारी चीज़ों से मुंह मोड़कर तवक्कुल और गोशा नशीनी की ज़िंदगी सूफ़ी इख्तियार करना चाहिए उनको, या करते थे। तो ये बात बिल्कुल सच नहीं है, इक्का दुक्का कोई करते होंगे। बाकी सारे सूफ़ी जो हैं पब्लिक के साथ अपने राब्ता रखने पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते थे। दोस्तों, भारत एक खेती प्रधान मुल्क रहा है, किसानों का हमेशा से शोषण होता रहा है, मेहनतकश तबकों का, जुलाहों का और निचली जाति के लोगों का, इनका भी हमेशा शोषण रहा है। ये जहालत के शिकार रहे हैं, गरीबी के शिकार रहे हैं, इनकी हालत हमेशा से ख़राब रही है, कभी आसमानी सुल्तानी की वजह से, कभी और किसी वजह से। अब इन गरीब लोगों के जो दुख दर्द हैं, उस दुख दर्द को सुनने वाले रईस लोग सुनते नहीं थे, ऊंची तबके के लोग सुनते नहीं थे, बादशाह जो है उनको तो जाकर कोई अपना लकड़हारा दुख सुना नहीं सकता था। तो हकीकत में यही खानकाहें थीं, यही दरगाहें थीं जहां वो दुखी दिल लोग आते थे, अपने दिल का हाल अहवाल कहते थे, और उनके सुनने से उनके समस्याओं का समाधान हो ना हो, लेकिन कम से कम ये है कि दिल की एक तसल्ली तो उनको वहाँ हुआ करती थी, और उनकी तसल्ली देने वाले यही सूफी संत हुआ करते थे। शासक वर्ग या अमीर वर्ग वो नहीं हुआ करता था। आपने सुना होगा कि बहुत सारे सूफ़ी जो हैं, हिंदुओं में भी बहुत से सूफ़ी हुए थे। ये 20वीं सदी के बिल्कुल शुरू में एक थे सूफ़ी लक्ष्मण प्रसाद, मेरे दोस्तों में कई ऐसे हैं जो बहुत से लोगों के मुरीद हैं। तो ये सिलसिले आज भी चल रहा है। लेकिन हज़रत निज़ामुद्दीन के ज़माने में जब एक हुक्म दिया था मोहम्मद तुगलक ने दिल्ली की आबादी को देवगिरी आ जाने का, उस वक्त एक हुक्म सूफियों के लिए भी दिया था, क्योंकि सूफ़ी दिल्ली में बहुत ज़्यादा थे और एक से बढ़कर एक सूफ़ी थे। तो उन्होंने सूफियों को हुक्म दिया कि वो जो है दक्कन में चले जाएं और देवगिरी को जाने के लिए कहा था। औरंगाबाद तो बसा नहीं था, औरंगाबाद तो बहुत बाद में बना, देवगिरी हुआ करता था। तो देवगिरी उस ज़माने में बहुत से लोग आए थे। यहाँ इससे पहले यहाँ खिलजियों के हमले हुए थे। खिलजियों के हमले के बाद यहाँ के जो हिंदू बादशाह थे, राजा थे, उन राजाओं ने इस बात को महसूस किया कि हमारा जासूसी का जो सिस्टम है वो सिस्टम ढंग से नहीं है, इसकी वजह से हमें कई बार पराजय का सामना करना पड़ता है। इसलिए उन्होंने कहा कुछ लोगों को कि हमारे पास कुछ लोग ऐसे होना चाहिए जो फारसी और तुर्की भाषा है अच्छी तरह सीखें। बहुत से लोगों को तुर्की ज़बान सीखने पर लगाया गया था। तो उसी में राजघराने के भी कई लोग थे। राजघराने के उन्हीं लोगों में एक था राजकुमार हरदेव। हरदेव ने जब ये सीखी तो उसको कुछ सूफियाना किताबें मिल गई, और सूफियों की जो कुछ पुस्तक उनको मिल गई, हस्तलिखित हुआ करती थी, छपती तो नहीं थी। तो उसका दिल पलट गया कि ये क्या चीज़ है, ये तो हम जिनको दुश्मन समझते हैं ये तो इंसानियत परस्त लोग हैं। और उसने कहा कि इसकी और पुष्टि करने के लिए कि ये वाकई पुस्तक में लिखी हुई बात सही भी है या नहीं, उसने जो है एक सफ़र किया और दिल्ली पहुंचा। दिल्ली पहुंचकर हज़रत निज़ामुद्दीन की खानकाह में रहा। वो कई दिन तक वहाँ रहा, और वहाँ रहने के बाद उसने वहाँ के जैसे दूसरी सूफ़ी अपनी डायरी लिखते थे, याददाश्तें लिखते थे, इसी तरह संस्मरण उसने उसी वक्त लिखे, और वो फ़ारसी ज़बान में थे। उस पुस्तक का नाम रखा था उसने चहल रोज़ा, 40 दिन की हिकायतें थी वो। अब ये जो इतिहास की जो गड़बड़ हमेशा होती रही है, ज़माना बदलता रहा है, हमले होते रहे सब, तो इसमें उसकी वो पुस्तक थी जो हस्तलिखित थी, वो पांडुलिपि कहीं कहीं इधर उधर। लेकिन पुराने ज़माने में लोग किताबों को बहुत पवित्र चीज़ समझ के, चाहे वो किसी भी भाषा की लिखी हुई, बड़े संभाल के रखते थे। ये एक बड़ी आदत रही थी। तो वो किसी न किसी तरह संभलती हुई जो पहुँची, तो भरतपुर का जो म्यूज़ियम है उसमें 20वीं शताब्दी में दरियाफ्त हुई। भरतपुर के राजा के पास पहुंच गई थी, और वहाँ जब बाद में 20वीं शताब्दी में जो म्यूज़ियम वगैरह तैयार किए गए और किताबों की फहरिस्त बनी, तो उसमें चहल रोज़ा
राजकुमार हरदेव की एक पुस्तक भी मिली, उसको फिर फारसी की थी, फारसी के स्कॉलर्स ने उसको पढ़ा और पढ़ने के बाद उसके कुछ निकात यानी कुछ पॉइंट्स उसके जो बयान किए आप उसको सुनिए। वो ये थे कि जब हरदेव ने लिखा था, राजकुमार हरदेव ने, कि जब वो हजरत की खानकाह के दरवाजे पहुंचा तो जितने लोग थे सबने उस पर चौखट पे अपना सर झुका दिया, लेकिन हरदेव ने वहाँ सर नहीं झुकाया। वो लिखता है कि मैंने यहाँ सर नहीं झुकाया। वहाँ जो है जाने पहचाने लोग जो आते थे, अनजाने लोग जो आते थे, जो सारे लोग आते थे, चाहे वो जान पहचान का हो या नहीं, सबसे ऐसा सलूक किया जाता था जैसे जान पहचान वाले से किया जाता है, भाई भाई के साथ ऐसा सलूक करता है, ऐसा बर्ताव व्यवहार किया जाता था। इसके बाद उसने लिखा था कि हजरत जो हैं यानी हजरत निज़ामुद्दीन वो मिट्टी के बर्तनों का इस्तेमाल करते थे। मिट्टी के बर्तनों में सादा सी आहार होता था, उनका खाना बन जाता था, और आम तौर पर वो दालें और सब्जियों का इस्तेमाल करते थे हजरत निज़ामुद्दीन। अगर उनकी खानकाह में कुछ दिनों पर ऐसा होता था कि बहुत सारे हिंदू लोग भी आते थे, तो जब हिंदू खानकाह में आते थे उनके, तो उन दिनों ये होता था कि सबको अलग अलग खाना खिलाया जाता था और हिंदुओं का ख़ास तौर पर ख्याल रखा जाता था कि उनको कोई ऐसी चीज़ ना खाने को दी जाए या ऐसी चीज़ को ना छूना पड़े उन्हें जो उनके मज़हब ने मना किया है। मतलब उन दिनों जो मांसाहार की सारी चीज़ों को बाला ताक रख दिया जाता था। इसी तरह जब ये इतना ज़्यादा उनसे प्रभावित हुआ कि एक बार किसी बाज़ार में गया वो और वहाँ कुछ ख़रीदने लगा, तो वहाँ एक आदमी ने कहा कहाँ से आया, तो उन्होंने कहा निज़ामुद्दीन से। तो उन्होंने कहा निज़ामुद्दीन से? अरे वो तो काफिर है, उसके वहाँ क्यों गए तुम? वो मुसलमान था, सौदागर था, वो निज़ामुद्दीन को काफिर कह रहा था। तो इनको गुस्सा आया हरदेव को, ये लड़ पड़े उससे, कहा क्यों कह रहा हो काफिर? तो कहने लगे काफिर इसलिए है कि ये हिंदुओं के साथ मिलता जुलता रहता है, और ये काफिर इसलिए है कि ये लोगों से सिजदा करवाता है अपने आप को। तो हरदेव लड़ पड़ा कि ऐसी बात नहीं है। ये भी उसने उसके बारे में लिखा था। अच्छा, फिर एक बार हरदेव से हजरत निज़ामुद्दीन ने बातचीत करते हुए कहा कि तुम तो बड़े पढ़े लिखे मालूम होते हो, विद्वान मालूम होते हो, तो तुम अपने मज़हब की कुछ बातें में हम मेरे जो दूसरे लोग बैठे हुए हैं इन फ़कीरों को बताओ, ये तो कुछ नहीं जानते, निपट जा ही नहीं इस मामले में। तो उसने हरदेव ने, राजकुमार हरदेव ने श्री कृष्ण जी के बारे में और उनकी टीचिंग्स के बारे में वहाँ बहुत सारी बातें लोगों को बताईं, जिसको उन तमाम सूफियों ने बहुत पसंद किया था। एक बार का एक किस्से का भी जिक्र किया उसने कि एक बार सूफियों का काफिला कहीं जा रहा था, दोपहर का वक्त था, रहट चल रही थी, मैं शायद जिक्र कल कर चुका या नहीं मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, रहट चल रही थी, और कोई किसान जो है दोपहर के वक्त जो रहट चला रहा था, पानी ऊपर आ रहा था, जा रहा था, तो वो गा रहा था 12 लइयो राम बनइयो, राम बनइयो 12 लाइयो, बड़ी दिलकश आवाज़ में गा रहा था। तो हज़रत निज़ामुद्दीन और सारे सूफ़ी रुक गए वहाँ, हज़रत निज़ामुद्दीन रुके, सारे सूफ़ी रुक गए, और उन्होंने कहा कि देखो ये किस खुलूस के साथ और कितनी बेहतरीन तरीके से अपने मालिक का नाम ले रहा है। सब ने बहुत तवज्जो से सुना। इसके बाद उन्होंने, अमीर खुसरो भी म्यूजिशियन थे, तो हज़रत ने कहा अमीर खुसरो से कि खुसरो देखो कितने प्यार से अपने खुदा को पुकार रहा है, तो तुम भी कुछ ऐसी इसमें इजाफा करो। तो उन्होंने, अमीर खुसरो ने एक आयत वला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, इसको उन्होंने गाया, और जब ये गाने लगे तो निज़ामुद्दीन ने कहा भाई सब गाओ, और ख़ुद भी गाने लगे वो। तो सब ने मिलकर सूफियों ने गाया कि वला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, राम बनइयो 12 लइयो, 12 लइयो राम बनइयो। वो कहते हैं कि एक ऐसी अजीब कैफियत तारी हुई कि मैं बयान नहीं कर सकता हूँ, ये हरदेव ने उसमें लिखा था। इसी तरह उन्होंने, हरदेव ने लिखा था कि बसंत का त्यौहार सूफ़ी दरगाह में मनाया जाता था, और वो कहते थे कि एक बार में भी मौजूद रहा, खानकाह में बसंत का त्यौहार मनाया गया, और हिंदू सारे कालका की जी को जाया करते थे उसका जुलूस लेकर, और अमीर खुसरो जो है वो सरसों के फूल लेकर के यहाँ हज़रत निज़ामुद्दीन के आया करते थे। तो इस तरह से आप देखते हैं कि सूफियों ने जो अपने, न सिर्फ अपने दरवाजे खोल रखे थे बल्कि अपने दिल के दरवाजे भी खोल रखे थे, इसलिए कि वो सारे लोगों को खुदा का कुनबा मानते थे, लोगों को अलग नहीं मानते थे कि हिंदुओं को भगवान ने बनाया होगा, मुसलमानों को खुदा ने बनाया होगा, कहते सारे ये एक ही मालिक के पैदा किए हुए लोग हैं, सब बराबर हैं, इसका वो ध्यान रखते थे। सूफियों ने इंसानों को, जानदारों को और उनके साथ भी बेहतरीन सलूक करने के लिए हमेशा कहा है, और उसको भी अपनी इबादत का एक ज़रिया माना है, और इस तरह से उन्होंने अपने चिंतन में
اس کو ایک اونچا درجہ دے کر کے ایک انقلاب کی کیفیت پیدا کرتی، تو صوفی بات جو ہے اس نے جو ایک جن آندولن کی شکل اختیار کی، وہ حقیقت میں اس کے پس پشت یا اس کے پیچھے یہی جذبے کام کرتے ہیں۔ اپنشد وہ مقدس کتاب ہے جس میں وحدت الوجود کا ذکر ملتا ہے، اس لیے اپنشد کو ہمیشہ ہر صوفی نے ایک اچھی کتاب کے طور پر، ایک پوتر گرنتھ کے طور پر مانا ہے۔ صوفیوں کا سب سے اہم عقیدہ وہی تھا کہ جس میں سارے انسانوں کو آدم کی اولاد مانا جاتا تھا، منو کی سنتان مانا جاتا تھا، کہا جاتا تھا الخلق عیال اللہ، یعنی ساری خلق جو ہے اللہ کے عیال ہیں، اور وہ اس کے قائل تھے۔ سارے سمبندوں کو، آپسی سمبندوں کو، انسانی رشتوں کی اسی روشنی میں دیکھتے تھے۔ ان کی خانقاہیں، ان کے جماعت خانے سارے لوگوں کے لیے کھلے رہتے تھے۔ اب اس سلسلے میں بعد میں جا کر جب مغلوں کا زمانہ آیا تو ان میں مغلوں بادشاہوں میں ایک صوفی ہوا، اور وہ تھا دارا شکو۔ دارا شکو بڑے صوفیوں سے اور بزرگوں سے بہت اچھے سمبند رکھتا تھا۔ ایک بار اس کے جی میں آئی کہ ہندوؤں کے ساتھ کیسے سمبند رکھیں، کیا اس سلسلے میں اسلام نے کچھ کہا ہے یا صوفیوں نے کچھ کہا ہے؟ تو ایک بار اس نے ایک بہت بڑے صوفی سے جن کا نام محب اللہ تھا، ان سے پوچھا کہ کیا ہندو میں اور مسلمان میں کوئی فرق کیا جا سکتا ہے؟ تو محب اللہ نے جواب دیا تھا کہ یہ جائز نہیں ہے، یہ جائز نہیں، ایسا نہیں کیا جانا چاہیے، کیونکہ جو مذہب ہوتے ہیں وہ سارے ہی لوگوں کے لیے ہوتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو مانتے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی ہوتے ہیں جو نہیں مانتے ہیں، اور اس کے لیے نہ تو کسی کو باندھی کیا جانا چاہیے اور نہ آپس میں فرق کرنا چاہیے، یعنی دھرم کا کوئی فرق دھرم کی وجہ سے کسی آدمی کے ساتھ کیا جائے، یہ مناسب نہیں ہے۔ صوفیوں نے کبھی یہ نہیں دیکھا تھا کہ ان کے پاس جو مصیبت لے کر آنے والا آدمی ہے وہ کس دھرم سے تعلق رکھتا ہے، وہ سارے انسانوں سے اپنے انداز میں پیش آتا تھے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی درگاہوں کا جو نرمان ہوا، اس کے نرمان کرنے والوں میں بھی دوسرے لوگ بہت زیادہ رہے ہیں۔ ایک کچھ کتبے جو درگاہوں پہ لگے ہوئے ہیں، اس میں ایک مراٹھا راجاؤں کے اور امیروں کی بھی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں۔ مثال کے طور پر ناگپور کے جو بھوسلے راجا ہوا کرتے تھے، اور گوالیر کے سندھیا اور گائکواڑ وغیرہ، ان کے کتبے کئی مزاروں پہ ملتے ہیں۔ اچل پور، جس کو آج کل اچل پوری کہا جاتا، پہلے ایلچ پور کہا جاتا تھا، تو وہاں شاہ دولت غازی کا مزار ہے، تو راجا مودھا جی راؤ بھوسلے نے وہ مزار بنوایا تھا، اور اس کی جو فصیل ہے اس عمارت کے دروازے پہ ان کا کتبہ لگا ہوا ہے مودھا جی راؤ بھوسلے کا، اور آج بھی وہ موجود ہے۔ اسی طرح تارا گڑھ اجمیر میں شاہ حسین جنگ سوار کا جو مزار ہے، اس مزار پر جو کتبہ مطلب شیلالیکھ لگا ہوا ہے، وہ گوالیر کے دولت راؤ سندھیا کی طرف سے بنوایا گیا تھا، اور وہ آج بھی شیلالیکھ وہاں دیکھا جا سکتا ہے۔ مڑھی ضلع احمد نگر مہاراشٹر میں پیر شاہ رمضان کا مزار ہے، جو 1726 عیسوی میں بنایا گیا تھا، مطلب 18ویں شتابدی میں۔ اس پہ ممبا جادھو چیما ولد باپچی ساونت دیشمکھ یہ اس شیلالیکھ پر لکھا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کو بنایا تھا۔ اس قسم کی مثالیں آپ کسی بھی پرانت میں چلے جائیں بہت ساری مل جاتی ہیں، اور یہ اپنے آپ یہ بات نہیں ہوتی، بلکہ یہ دل سے یہ بات ہوتی ہے ان لوگوں کو، ان صوفیوں کی وجہ سے۔ بہت سارے دھرموں کا ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دعویٰ رہتا ہے کہ ہمارا ہی دھرم سب سے اچھا ہے، باقی دھرم جو ہے خراب ہے، ہماری دھرم میں ساری کی ساری خوبیاں ہیں، دوسروں کے دھرم میں برائیاں ہی برائیاں ہیں، تو ہمیشہ اپنے دھرم کی تعریف کرتے ہیں، دوسرے دھرموں کی برائیاں کرتے رہتے ہیں۔ صوفیوں نے اس سے بہت زیادہ منع کیا تھا، اور وہ منع کرتے رہے اس چیز کو آگے بھی قرآن شریف سے حوالے دے کر۔ ابوالکلام آزاد کی بھی ایک تحریر میں ملتا ہے کہ جب وہ مسلمانوں کو سمجھاتے تھے ابوالکلام آزاد، تو کہتے تھے دیکھو خدا تعالیٰ نے قرآن شریف میں یہ فرمایا ہے کہ ہم نے مطلب خدا تعالیٰ نے ہر قوم، ہر ملک اور ہر مذہب میں اپنے نیک بندے اور ہادی بھیجے ہیں، تو اے مسلمانوں ان کی عزت کرنا تم پر لازم ہے، ان کو برا نہ کہو، ان کی تعلیمات پر چل سکو تو بہت اچھی بات ہے، دل اگر گواہی نہیں دے، نہ چلنا چاہو تو نہ چلو، لیکن ان کو برا نہ کہو تم، اور ان کا نرادر نہ کرو۔ اس کی قرآن شریف نے بھی تعلیم دی ہے۔ اسی طرح سے یہ جو بات ہے یک طرفہ نہیں ہے، بلکہ ہندو فلاسفروں اور جو چنتک تھے ان لوگوں کو بھی اتنی آزادی تھی
اور اتنی آزادی ہندوؤں میں بھی رہی ہے کہ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. مثال کے طور پہ شری کرشن جی نے گیتا میں کہا ہے کہ جو آدمی دیوتا یا کسی معبود کو اپنے سچے دل کے ساتھ یاد کرتا ہے، اس کی آرادھنا کرتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، تو سمجھ لو کہ وہ میری عبادت کر رہا ہے. یہ گیتا میں کہا گیا ہے. تو اپنے ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم اپنے ہم مذہبوں کو تو اچھا سمجھتے ہیں، ہمارے اپنے مذہب کے ماننے والے دوسروں کو خراب سمجھتے ہیں. تو یہ نہ ہندو دھرم کے لیے ٹھیک بات ہے اور نہ یہ اسلام دھرم اجازت دیتا ہے، نہ اس کا ہندو دھرم اجازت دیتا ہے. اس بات کو سمجھ لینا چاہیے. صوفیوں نے اس بات کو بہت اچھی طریقے سے سمجھا تھا. بہت سی بات یہ ہے، ہم آج اس بات کو کہتے ہیں کہ ہم اگر کوئی مسلمان کسی ہندو کے پڑوس میں رہے یا کوئی ہندو مسلمان کے پڑوس میں رہے اور وہ دیکھے گا تو اس میں کئی بار ایسا لگے گا کہ اس کو اپنے مذہب کی کچھ کمیاں نظر آئیں گی اور اس کے مذہب کی خوبیاں. بہت سی بار یہ ہوگا کہ اپنے مذہب کی خوبیاں نظر آتی ہیں کچھ اور اس کے مذہب کی خرابیاں. تو اس میں جو ہے ایمانداری کے ساتھ اپنے دل میں یہ آدمی فیصلہ کر لے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ صوفیانہ جو طریق ہے اس کو وہ نبھا سکتا ہے. ایک بات اور یہ کہی جاتی ہے کہ صوفیوں نے جو ہے لوگوں کو مسلمان بنانے کا کام کیا، کہ وہ ہر آدمی کو جو ہے مسلمان بنا لیتے تھے. مطلب صوفیوں کی جو خانقاہیں تھیں وہ جو ہے ہندوؤں کو مسلمان بنانے یا دوسرے مذہب کے لوگوں کو مسلمان بنانے کے کارخانے تھے. تو دوستوں ایسی بات بھی کہیں نہیں رہی ہے. پروفیسر حبیب نے بھی بہت جگہ اس کا کھنڈن کیا ہے کہ مجھے ہسٹری میں کہیں کوئی ایسی مثال نہیں ملتی. اور کم از کم وہ کہتے ہیں کہ صوفیہ سلسلے کا میں نے بہت گہرائی سے صدیوں کا مطالعہ کیا ہے، ادھین کیا ہے، اس میں کہیں کوئی ایسی چیز ہمیں ملی نہیں کہ اسلام کی تبلیغ کی ان لوگوں نے کوشش کی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ان کے بہت زیادہ اثر بھی نہیں، وہ تو کھلا پن تھا ان کے پاس، جو آئے وہ اپنے دھرم پہ چلتا رہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی چیز ہے. اسی طرح سندھی کے کل میں ذکر کر رہا تھا شاہ لطیف بھٹائی، جو سندھی بھاشا کے پہلے پوئٹ ہیں اور جن کو کلام کو لوگ آنکھوں سے لگاتے ہیں اور اس کو ایک دھرم گرنتھ کی طرح سارے سندھی چاہے وہ ہندو ہوں چاہے مسلمان مانتے ہیں. اس نے اپنی پستک میں جو ذکر کیا ہے جوگیوں کا، اتنی تعریفیں کی جوگیوں کی کہ اتنی تعریفیں اس نے صوفیوں کی نہیں کی ہوں گی. اور دوسری چیز یہ کہ ان جوگیوں کے منہ پہ رام رہتا ہے، ان کے دل میں رام رہتا ہے. تو اس کے بعد انہوں نے اس بات کا بھی رام کو خدا کے معنی میں انہوں نے لیا تھا اور بہت ہی تعریف ان لوگوں نے کی ہے. اسی طرح پنجابی کے جو پہلے شاعر تھے بابا شیخ فرید، ان کے وہاں آپ دیکھیں ان کے وہاں بھی یہ ساری چیزیں اور پنجابی میں انہوں نے پوئٹری کی. اور بہت ساری ایسی چیزیں جیسے کرامتیں وغیرہ جیسی چیزیں کہ انہوں نے یہ چمتکار دکھایا وہ چمتکار دکھایا. ایک ان کے بابا فرید کے بارے میں کہ صاحب ایک آدمی کا بچہ مر گیا، وہ ان کے پاس لے کر گیا، انہوں نے زندہ کر دیا. تو یہ اس قسم کی چیز کبھی کسی صوفی نے نہیں کی ہے کہ کوئی آدمی مر جائے اس کو زندہ کر دے. کوئی بہت بڑا بیمار چلا جائے اور اس کو اچھا کر دیں وہ کچھ دھول ڈال کر کے یا پھونک مار کے. اس قسم کے چمتکار کبھی صوفیوں نے نہیں دکھائے. اس قسم کی باتیں ان کے ساتھ جو لگا دی ہیں اور جو لکھ دی ہیں پستکوں میں بھی لکھی ہیں، یہ حقیقت میں ان کے ماننے والوں نے، ان کے عقیدت مندوں نے لکھائی ہے. مجھے اس وقت ایک دو واقعات یاد آ رہا ہے. بابا شیخ فرید اتنے بڑے صوفی، بلند پایا صوفی جن کا کلام گرو گرنتھ صاحب میں موجود ہے، ان کے جب بچے کی ڈیتھ ہوئی تو بیوی ان کی سینہ کوبی کرتی ہوئی، سینہ پیٹتی ہوئی آئیں کہ بچہ مر گیا ہے. انہیں افسوس ہوا. انہوں نے کہا کہ بھلا اس میں شیخ فرید کیا کر سکتا ہے، خدا کی یہی مرضی رہی ہوگی. بہتر ہے کہ اب اس کے کفن دفن کا انتظام کیا جائے اور اس کے کریا کرم کا جو ہے انتظام کر دیا گیا. ایک بیٹا ان کا تاتاریوں سے لڑتے ہوئے شہید ہو گیا تھا، اس کی تو لاش تک کا پتہ نہیں چلا اور اس پر جو ہے غائبانہ جنازے کی نماز انہوں نے پڑھی، دعا کی انہوں نے کہ وہ جو ہے اس دنیا میں نہیں رہا. اسی طرح لوگ کہتے ہیں کہ روشن ضمیر ہوتے ہیں صوفی، ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے کیا نہیں ہونے والا ہے. اب اس کا بھی قصہ سن لیجئے کہ بابا شیخ فرید کی ماں کسی دوسرے گاؤں میں رہتی تھی. جب انہوں نے ان کا مکان کمفرٹیبل بن گیا ہے تو انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کو نجیب متوکل کو بھیجا کہ جاؤ ماں کو لے آؤ، تم ماں اس گھر میں آ کے آرام کریں گی، کچھ سکھ دیکھیں گی. اور میرا بھی جی چاہتا ان سے ملنے کے لیے. بھائی جو ان کو لینے کے لیے گیا ملتان میں دوسری سائڈ اور وہاں سے لے کر آ رہا تھا تو جنگل تھے، جنگل میں ان کو پیاس لگی، ان کی ماں کو پیاس لگی. تو بہت جب پیاس لگی تو وہ اس سے بیٹے سے کہا کہ میرا تو دم نکلا جا رہا ہے، تو پانی پلا مجھے لا کر. تو وہ ان کا
बाबा फरीद का भाई जो है उनको एक दरख्त के नीचे बिठा कर और पानी लेने के लिए गया। पानी की तलाश में इधर उधर बहुत घूमा, बड़ी मुश्किलों से कहीं उसको पानी मिला। पानी छागल में भर के जब वो वापस आया तो जो देखा तो माँ वहाँ नहीं थी, घबरा गया, इधर उधर खूब तलाश किया, देखा तो दूर एक जगह जंगल में उनके जिस्म के टुकड़े पड़े हुए मिले, जंगली दरिंदों ने खा लिया था उनको। तो जो उनके कपड़े और जिस्म के बाकी हिस्से मिले वो उसने एक बोरे में, एक थैले में लपेटे और लेकर बड़े भाई के पास आया। वो कहा कि माँ का इस तरीके से हो गया है। उन्होंने अफसोस का इजहार किया, कहा अल्लाह की यही मर्जी रही होगी, और इसके बाद कफन दफन का इंतज़ाम किया। तो दोस्तों, इतने बड़े सूफ़ी, इतने पहुँचे हुए सूफ़ी, ना तो वो रोशन ज़मीर थे, अगर उनको रोशन ज़मीर होते तो पता चल जाता कि माँ को इस तरह मर जाएगी तो बुलाते ही नहीं, वो ऐसा नहीं है। और तो ये चमत्कार जो है, ये इन चीज़ों की हम उनको जो मानते हैं बड़ा, ये आप उनको जो बड़ा माने तो उनकी टीचिंग्स की वजह से माने, उनकी लाइफ जो पाक साफ जिंदगी उन्होंने गुजारी उसकी वजह से माने, चमत्कारों की वजह से नहीं माने आप। क्योंकि चमत्कार जो है वो कोई ऐसी बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती, और बहुत सारे चमत्कार तो ऐसे ही हैं कि जो झूठ मूठ में उनके साथ मंसूब कर दिए गए हैं। वक्त जो है काफ़ी होता चला जा रहा है, बातें बहुत सारी हैं जो मैं कहना चाह रहा था, लेकिन मैं समझता हूँ कि बुनियादी बातें मैंने कह दी हैं। अब एक चीज़ और मेरे ध्यान में आ रही है जो लिख कर लाया था मैं, कि ख्वाजा गुलाम फरीद जो सिराई की ज़बान के पोइट थे, कल मैंने कुछ थोड़ी सी पोइट्री बताई थी, अब उनकी आप सुनिए। वो कहते हैं, ए हुस्न, ये सिराई की भाषा में है, उर्दू वाले और ख़ासतौर से दखनी वाले तो इसको समझ लेंगे, कुछ शब्द हो सकता है मुश्किल हो, आप लोगों के लिए भी कोई मुश्किल नहीं होगी। ए हुस्न हकीक, उनकी पोइट्री से मैं निकाल के लाया था। ए हुस्न हकीकी नूर अज़ल, तेनू वाजिब ते इम्कान आँखूँ, तेनू खालिक ज़ात कदीम आँखूँ, तेनू हादिस खल्क जहान आँखूँ, तेनू मस्जिद मंदिर दैर आँखूँ, तेनू पोथी ते कुरान आँखूँ, तेनू दशरथ रचमन लाम आँखूँ, तेनू सीता जी जाना आँखूँ, तेनू हर दिल दा दिलदार आँखूँ, तेनू अहमद अब आली शान आँखूँ। तो ये देखिए, ये चीज़ें जो हैं कि राम का नाम और उसके अपने उनका दूसरे वलियों वगैरह के नाम, इन नामों को लेते हुए खुशी का महसूस होती थी। ये ममनुआत में से नहीं थे, क्योंकि अच्छे लोगों के जो नाम हैं उनसे नामों से बरकत हुआ करती है, ये इस बात को सूफ़ी जानते थे, और इसीलिए अपने कलाम में वो इन चीज़ों को लिखा करते थे। अभी मैंने इसकी बात की थी कि चमत्कारों की, चमत्कारों में आज के ज़माने में चलने वाली एक चीज़ होती है तावीज़, कि मुकदमा जो जीतने के लिए सूफी के पास पहुंच गया आदमी, तावीज़ लिखवा के ले आया, वो उसकी मोहब्बत में नाकामी हुई, वो तावीज़ लिखवाया। परीक्षा पास करने के लिए सूफी के पास दौड़े गए, उसने अपनी फीस ली, तावीज़ लिख दिया। तो बहुत सारी दरगाहें और ऐसी चीज़ें ये तावीज़ बेचने का व्यापार के एक ऐसे मरकज़ बन गए हैं। अब उसकी हकीकत भी सुन लीजिए कि बाबा फरीद के पास लोग आते थे, आकर उनसे कहते थे कि भाई हमें तावीज़ दे दो, वो तावीज़ नहीं देते थे। और इसके बाद जब बहुत लोग तंग करने लगे तो उन्होंने कहा कि ये तो ठीक नहीं, किसी अपने बुजुर्ग से पूछ लें। तो उन्होंने अपने पीर व मुर्शिद से, अपने गुरु से, हज़रत बख्तियार काकी से पूछा, इस सिलसिले में मुलाकात हुई थी कि साहब मेरे पास बहुत लोग आते हैं, तावीज़ मांगते हैं मुझसे, तो मैं उनको तावीज़ दूँ या ना दूँ? तो उन्होंने कहा, बख्तियार काकी ने, कि देखो शेख फरीद, किसी काम का होना या ना होना तुम्हारी या मेरी मर्जी पर नहीं है। तुम चाहो कि हो जाए तो होने वाला नहीं है, मैं चाहूँ कि हो जाए ये काम तो होने वाला नहीं है। जब तक कि ऊपर वाला नहीं चाहे तब तक नहीं होगा। तावीज़ में ऊपर वाले का नाम होता है। और दूसरी एक चीज़ ये रहती है कि हम किसी को लिख कर दोगे तावीज़, तो कम से कम वो जो परेशान है तो उसकी परेशानी वक्ती तौर पर ख़त्म हो जाएगी, थोड़ा सा उसको सुकून दिल मिल जाएगा। अल्लाह का नाम है, काम तो जो होना है वो होगा ही, काम उसका बनेगा या नहीं बनेगा वो तो अब जो ऊपर वाले ने लिख दिया है वो होगा, उसकी मर्ज़ी से होगा। तुम तावीज़ उनको दे सकते हो उनके सुकून क़ल्ब के लिए, उनके दिल के चैन के लिए। तो इस तरह से तावीज़ लिखने की रिवायत शुरू हुई, वरना तावीज़ के लिए भी मना कर दिया गया था। आज के ज़माने में हम देखते हैं कि सूफियों ने ज़िंदगी के अलावा, क्योंकि अब 21वीं सदी है, पीछे जो नज़र डालते हैं हम, सैकड़ों साल की जो तारीख़ है, हिस्ट्री है, इतिहास है, तो उसमें कि उन्होंने धार्मिक ज़िंदगी के अलावा भी बहुत सारी चीज़ों पे अपने प्रभाव डाले हैं।
साहित्य पर सूफियों के प्रभाव आप देख सकते हैं, लोक साहित्य पे देख सकते हैं, संगीत पे उनके हैं, रस्म और रिवाज पे मैंने इतना जिक्र किया कि है, लोक संस्कृति को उन्होंने जन्म दिया था, त्योहारों पर, रिवाजों पर, चित्रकला पर, इन सारी चीज़ों पर एक सेंटेंस पे हम कह दें कि ज़िंदगी के बहुत सारी शोबों पर, बहुत सारे उस पर हिस्सों पर उन्होंने सूफियों ने अपने असर डाले हैं। और आज हम देखते हैं कि उन सूफियों की असली तालीमात जो हैं वो बिल्कुल भुला दी गई हैं, और कुछ रस्म और रिवाज जो कि झूठी चीज़ें चली आ रही हैं उनको लोग जो है मानने लगे हैं। उसमें लोगों का कसूर नहीं, किताबों में यही लिखा है। बहुत से लोग जो है पीर फकीर टाइप जो नकली है वो उनको बताते हैं कि ऐसा है। कुछ सच्चे लोग भी हैं कि जो बेचारे वो किताबों को पढ़ के सोचते हैं कि वाकई ऐसा होगा, तो वो भी हैं। तो इसमें इसका फैसला जो है आपका जो ज़मीर बोले और आप उससे की मर्जी में जाने और लगे कि आपका ज़मीर बोल रहा है, दिल से अंदर से आपकी आवाज़ आ रही है, आप उस चीज़ को मान लें। जिस चीज़ को दिल नहीं माने उसको नहीं माने। आज के ज़माने में, पहले के ज़माने भी, हर ज़माने में कुछ ना कुछ खराबियां रही हैं, क्योंकि तम जो है ज़्यादा रहता है, रज कम रहता है, तमोगुण बहुत रजोगुण थोड़ो। तो आज के ज़माने में हम देखते हैं कि बुराइयां अपने उरूज पर पहुंच चुकी हैं। हर तरफ जो है हमें बुराइयां नज़र आती हैं, हर तरफ तम अपना असर दिखाता हुआ नज़र आता है। और ये जो दुनिया है, ये दुनिया पहले से ज़्यादा बहुत ख़राब हो गई है। लेकिन हम सारे इंसानों का ये फ़र्ज़ है कि हमें जो दुनिया मिली है, इस दुनिया को आने वाली नस्ल के लिए और ज़्यादा बेहतर बना कर दें। उस बेहतर बनाने के लिए मैं समझता हूँ कि सूफीज़्म एक बहुत बड़ा रोल अदा कर सकता है। इसका रेलिवेंस आज भी इस तरह से मौजूद है। ये जो है चूका नहीं है, बल्कि आज भी काम कर सकता है। मैं अपनी बात ख़त्म करने से पहले बाबा शेख फरीद का एक और वाक़या सुनाता हूँ आपको कि एक बार वो क्या होता था कि लोग, जैसे माली जो है वो क्या करता था, फूल ले जाके पेश कर देता था। जुल्हा उसने खुश हुआ तो किसी को तोहफे में कपड़ा दे देता था। तो एक लोहार था वो पंजाब का, वो लोहार, उसने कैंची बनाई थी बड़ी खूबसूरत, वो लेके बाबा शेख फरीद के पास गया और उनकी खिदमत में तोहफे के तौर पर कैंची पेश की। बाबा फरीद ने कहा ना ना, मुझे कैंची ना दो, लेने से इनकार कर दिया। लोग हैरान रह गए कि कभी आज तक ऐसा नहीं हुआ था कि कोई गरीब कोई तोहफा लेकर आए और सूफी इनकार कर दे, ऐसा कभी नहीं हुआ था, ये इनकार क्यों कर रहे हैं। बाबा शेख फरीद ने कहा कि ना, मुझे कैंची ना दो, कैंची काटने का काम करती है, मुझे एक छोटी सी तुम सुई ला दो, क्योंकि मैं काटने का काम करने के लिए नहीं आया हूँ, मैं तो लोगों को जोड़ने आया हूँ, जोड़ने का काम करूँगा, मुझे सुई दे दो, उससे मैं बड़ा खुश होऊंगा। तो दोस्तों, आज के ज़माने में हम देखते हैं कि हर तरफ कैंचियाँ चल रही हैं, कहीं भाषा की कैंची चल रही है, कहीं प्रांतवाद की कैंची चल रही है, कहीं पानी के लिए झगड़ा हो रहा है, कहीं पोस्टों के लिए झगड़ा हो रहा है, हर तरफ कैंचियाँ ही कैंचियाँ चल रही हैं और वो कैंचियाँ आदमी को आदमी से दूर कर रही हैं। मैं समझता हूँ कि ऐसे में हमें सुई की ज़रूरत है, और वो सुई जो है सूफीज़्म के शक्ल में हमारे पास है, संतिज़्म की शक्ल में हमारे पास है। तो सूफियों और संतों की जो सही तालीमात हैं, उनसे अगर हम संपर्क करें तो मैं समझता हूं कि आज की दुनिया के बहुत सारे समस्याओं का समाधान उसी में हो सकता है। धन्यवाद।